हेलो, मेरा नाम मुकुंद दवे है। मैं वैसे पढ़ा लिखा हूँ मगर बेरोजगार हूँ। आपने बोला है कि जो इस्लाम कबूल करता है उसके हजारों गुना माफ हो जाता है, मगर मेरे हिसाब से सबका मालिक एक है और एक मालिक होते हुए किसको ये नजर से देखता है और किसको वो नजर से देखता है। हिंदुओं को माफ नहीं करेगा और जो इस्लाम धर्म स्वीकार करता है उसको माफ कर देगा। एक कौन सा ऊपर वाले का कानून है जो मेरी समझ में नहीं आ रहा है। बहुत अच्छा सवाल, बहुत अच्छा सवाल। मालिक एक तो सारे इंसानों के लिए अदल भी एक होता है। बहुत अच्छा सवाल, बहुत अहम सवाल। भाई का सवाल है कि ये किधर का मुसलमानों को माफ करता है, हिंदुओं को नहीं माफ करता है। मैंने आपसे कहा कि जो इंसान नाम का मुसलमान है, उसका नाम मोहम्मद, अब्दुल्ला, जाकिर है, तो वो काफी नहीं जन्नत में जाने के लिए। मुस्लिम का मतलब वो इंसान जो अमन हासिल करता है अपने ख्वाहिश, अपने मर्जी से और खुदा के अहकामात पे अमल करने के बाद। यानी जो इंसान अपने मालिक के अहकामात पे अमल करता है वो सच्चा इंसान है। वो नाम का क्या है उसके में कोई लेना देना नहीं। यहाँ मैं कह रहा हूं कि जो इंसान अल्लाह के अलावा किसी के साथ शिर्क कर रहा था, आज शिर्क करना छोड़ दिया, आज उसके गुनाह माफ होंगे। चाहे कोई भी हो, आप भी अगर कहते कि मैं शिर्क करना छोड़ दूंगा, अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करूंगा, जो हिंदू मजहब की किताब में लिखा है, और मैं मानूंगा आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, चाहे आप ईसाई है, चाहे आप हिंदू है, चाहे आप यहूदी है, आज आप अगर अपने मालिक का कहना मानेंगे तो आपका मालिक आपको माफ करेगा। लेकिन अगर आप कहेंगे मेरा मालिक एक, लेकिन मालिक का कहना नहीं मानेंगे तो मालिक कैसा माफ करेगा। मिसाल के तौर पे एक एग्जामिनेशन होता है, टीचर सारे तालिबे इल्म के लिए बराबर है। टीचर एक साल के लिए सारे तालिबे इल्म, सारे स्टूडेंट को सिखाता है, बराबर। लेकिन एग्जामिनेशन में जो टीचर पूरे साल भर सिखाता है, जो तालिबे इल्म वो टीचर के सिखाए मुताबिक पर एग्जामिनेशन पेपर में लिखता है, वो पास हो जाएगा। जो तालिबे इल्म टीचर जो सिखाता है उसके खिलाफ काम करता है, तो टीचर क्या उसको पास करेगा? चाहे वो हिंदू, मुस्लिम हो, ईसाई हो, जो टीचर सिखाता है उसके ऊपर वो तालिबे इल्म उस मुताबिक से इम्तिहान देता है, वो पास होगा। आज का मालिक, हमारा मालिक एक है, सारी किताबों में लिखेला है। हिंदू मजहब की किताब में, यहूद मजहब की किताब में, ईसाई मजहब की किताब में, इस्लाम मजहब की किताब में, सिख मजहब की किताब में कि मालिक एक है। मालिक के अलावा किसी की इबादत नहीं करना चाहिए, वो खुदा के अलावा किसी की इबादत नहीं करना चाहिए। कल मैंने फरमाया था कि उस खुदा की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई बुत नहीं, कोई मूर्ति नहीं। फिर अगर आप मूर्ति देंगे तो आप मालिक का कहना नहीं मान रहे। तो अगर आप मालिक का कहना मानेंगे, आपका नाम कुछ भी हो दो, मोहन हो दो, कुछ भी हो दो, शंकर हो दो या अब्दुल्ला हो दो, अगर आप मालिक का कहना मानेंगे तो आप सचमुच उस मालिक के बंदे हैं। अगर आप मालिक का कहना मानेंगे तो आपके गुनाह माफ हो जाएंगे। तो ये अरबी में कह रहा हूं कि मुस्लिम, तो लोग को ये लफ्ज से नफरत है। अगर नफरत है तो मैं मुस्लिम लफ्ज को निकालता हूं, मैं ये कहता हूं जो भी इंसान अपने मालिक का कहना मानता है उसे अरबी में कहते हैं मुस्लिम। लेकिन आपको मुस्लिम शब्द से नफरत है, मुस्लिम शब्द से निकाल दो। मैं ये कहूंगा जो खुदा के अहकामात पे अमल करता है, खुदा का बात, खुदा के कलमात पे अमल करता है, ये मानता है कि खुदा एक है, उसके अलावा किसी की पूजा नहीं करना चाहिए, वो इंसान के गुनाह वो मालिक माफ करेगा। आप अगर मानेंगे खुदा एक है, आप मानते खुदा एक है, आप मानते खुदा के अलावा किसी को और को पूछना नहीं चाहिए, मानते? हाँ क्या नहीं? हाँ मानते। आप मानते बुत परस्ती गलत है? हाँ। आप मानते हैं कि मूर्ति पूजा गलत है? गलत है। आप मानते हैं कि आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है? वो इस्लाम में जो पैगंबर है वो है, हमारे में भी जो पैगंबर बोलते हैं, जैसे शिव शंकर को पैगंबर बोलते हैं, जैसे साईं बाबा को ये सब जो पैगंबर बोले, ये हर फरिश्ते ऐसे ऐसे आते गए। आपने मेरे 15 तारीख की तकरीर सुनी? मैंने नहीं सुना। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र जगह मज़ार में, आप कसरत लीजिए,
میری تقریر ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مختلف مذہب کی کتابوں میں. اس میں نے ثابت کیا کہ مذہبی کتاب بدلنے کے باوجود سب مذہبی کتاب میں لکھا ہے کہ آخری پیغمبر آنے والے ہیں. اس آخری پیغمبر کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ ہندو مذہب سے تعلق رکھتے ہیں؟ ہندو مذہب کی کتاب میں لکھے ہے بھوشیہ پرانا پرو 3 کھنڈ 3 ادھیت 3 شلوکات 5 سے 8 میں لکھے بھوشیہ وانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ پڑھیں گے بھوشیہ پرانا پرو 3 کھنڈ 3 ادھیت 3 شلوکات 10 سے 27 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے. آپ کنتا پتا پڑھیے اتھروا وید میں لکھے کتاب نمبر 10 ہم نمبر 127 شلوکات نمبر 1 سے 14 میں لکھ رہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. آپ پڑھیے اتھروا وید کتاب نمبر 20 ادھیائے نمبر 21 شلوکا نمبر 6 اور 7 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے سام وید میں احمد جیسا سام وید اتر چک منترا نمبر 1500 لکھ رہا یجوروید میں ادھیائے نمبر 21 شلوکا نمبر 8 میں. آپ پڑھیں گے رک وید کتاب نمبر 8 شلوکا نمبر 5 ادھیائے نمبر 5 ورس نمبر 10 میں. آپ اگر پڑھیں گے اتھروا وید کتاب نمبر 8 ادھیائے نمبر 6 شلوکا نمبر 16 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں احمد لکھے اتھروا وید کتاب نمبر 20 ہم نمبر 126 ورس نمبر 14 میں. کئی جگہ لکھے نارا شنسا. نارا شنسا مطلب وہ آدمی جو پرشنسا کے لائق ہے. اسے اردو میں ترجمہ ہوتا ہے محمد. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے ذکر ہے ہندو مذہب کی کئی کتاب میں. رک وید چیپٹر نمبر 1 ہم نمبر 13 ورس نمبر 3 رک وید چیپٹر نمبر 1 ہم نمبر 18 ورس نمبر 9 رک وید بک نمبر 1 ہم نمبر 106 ورس نمبر 3 رک وید بک نمبر 1 ہم نمبر 142 ورس نمبر 3 رک وید بک نمبر 2 ہم نمبر 2 ہم نمبر 3 ورس نمبر 2 رک وید بک نمبر 5 ہم نمبر 5 ورس نمبر 2 رک وید بک نمبر 7 ہم نمبر 2 ورس نمبر 2 رک وید چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 106 ورس نمبر 3 رک وید بک نمبر 10 ہم نمبر 192 ورس نمبر 2 یجوروید چیپٹر نمبر 21 ورس نمبر 37 یجوروید چیپٹر نمبر 21 ورس نمبر 57 یجوروید چیپٹر نمبر 20 ورس 37 یجوروید چیپٹر نمبر 20 ورس 37 یجوروید چیپٹر 21 ورس نمبر 1. ایک صرف حوالے دے سکتا ہوں آپ کی کتابوں میں سے صرف گھنٹوں تک جس میں لکھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے. ایک بات ہے آپ سے آج جو اسلام قبول کر رہے ہیں ان کو یہ سمجھاؤ کہ اسلام دھرم کیا ہے. ان کو وہ سمجھ میں میرے بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. آپ نے کہا کہ جو لوگ اسلام قبول کر رہے انہیں سمجھاؤ اسلام دھرم کیا ہے. آپ نہیں سمجھے. وہ لوگ سمجھے اس لیے جو اسلام قبول کرے. آپ کی قبول کریں گے. یہ 10 روزانہ کانفرنس جو تھا ہمارا مقصد تھا بتانے کے لیے سارے انسانوں کو اسلام کیا ہے. یہ میڈیا جو اسلام کو پیش کر رہی ہے بس یہ ویڈیو سیو ہو گیا میری ویڈیو سیو ہو جائے بس. ہمارا مقصد ہی تھا اسلام کیا ہے. اگر آپ اسلام کو نہیں اب تک جانے تو بے شک قبول مت کرو. کبھی پہچان لیں گے اسلام کو تو انشاءاللہ آپ بھی شہادت دیں گے. میری دعا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اس مالک سے کہ آپ کو ہدایت دے کہ آپ یہ مانیں کہ اللہ ایک ہے اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے. میں کہوں گا والنٹیئر سے کہ آپ کو میری DVD دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مختلف مذہبی کتابوں میں. اس میں سارے حوالے ہیں اور ایک خصوصاً تقریر ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہندو مذہبی کتاب میں صرف ہندو مذہب میں. آپ اس کو پڑھو اور انشاءاللہ آپ اس بات کو تسلیم کریں گے آج نہیں تو کل کہ اللہ ایک ہے اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے. خوب دھیان سے. مائک نمبر 3